वेलकम बैक। खबरनामे का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हसन नवाज को बरतानिया में दिवालिया करार दिए जाने पर शरीफ खानदान का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। तर्जुमान का कहना है कि मुल्क और कौम की खातिर शरीफ खानदान ने निजी कारोबार में नुकसान बर्दाश्त कर लिया। शरीफ खानदान ने दिवालिया करने के अमल का आगाज 1972 से हुआ। पहली मरतबा जुल्फिकार भुट्टो के जमाने में सनतों को नेशनलाइज किया गया। मुशर्रफ ने यही काम किया। शरीफ खानदान के जाती घरों पर कब्जा किया गया, फैक्ट्रियां सील की गई। तर्जुमान ने कहा कि साकिब निसार एंड कंपनी ने अपने दौर में शरीफ खानदान की इंडस्ट्री को तबाह बर्बाद कर दिया। शरीफ खानदान को सिर्फ सजा के लिए खानदान के कारोबार को 4 बार दिवालिया कराया जा चुका है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने टैक्स नादहिंदगान के खिलाफ कार्रवाइयों में तेजी लाने की हिदायत कर दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मईशत की सूरत हाल पर जायजा इजलास। वज़ारत खजाना ने IMF के वफ़द से होने वाली मुलाकातों पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क की मौशी इस्तेहकाम की जानिब गामजन है। मईशत की तरक्की के लिए इक़दामात की बदौलत स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान है। बैरूनी सरमायाकार हुकूमती पॉलिसियों पर एतमाद का इजहार कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने हिदायत की अवामी रिलीफ को हर दूसरे इकदाम पर तरजीह दी जाए। टैक्स नादहिंदगान के खिलाफ कार्रवाइयों में तेजी भी लाई जाए। बन्नू में थाना अतमानजई पर नामालूम मुसल्लह अफराद का धावा। मुसल्लह अफराद 7 पुलिस एहलकारों को असलहा समेत अगवा करके ले गए। मुसल्लह अफराद पुलिस एहलकारों को अगवा करके नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया। नामालूम मुसल्लह अफराद का थाना अतमानजई पर धावा। बन्नू से आपको खबर दे रहे हैं। मुसल्लह अफराद 7 पुलिस एहलकारों को असलहा समेत अगवा कर ले गए। नामालूम मुसल्लह अफराद का थाना अतमानजई पर धावा। वेलकम बैक। पलवशा खान की ज़ेर सदारत सेनेट की कायम कमेटी IT ने आइंदा इजलास में सेक्रेटरी दाखिला को तलब कर लिया। चेयरपर्सन कमेटी ने कहा, तीसरी मरतबा वज़ीर मुमलिकत IT नहीं आई। इंटरनेट की बंदिश से मुल्क में इर्तिआश फैला हुआ है। सेनेटर पलवशा खान ने कहा कि जब जवाब मांगा जाए तो आई मिनिस्ट्री से जवाब आता है कि मसरूफ हैं। इस सूरत हाल पर वज़ीर आज़म को खत लिखेंगे। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा कि फायर वॉल की सूरत 60 अरब रुपए लगाए गए। लोगों का पैसा लोगों के हक को रोकने के लिए लगाया जा रहा है। सेनेटर अफनान उल्ला ने कहा कि वजारत दाखिला कौन से कानून के तहत VPN बंद करने के लिए खत लिख रही है। कामरान मुर्तज़ा ने कहा कि ये VPN इस्लामी से गैर इस्लामी कैसे हो गया। छुरी से कत्ल करना हराम है, सब्जी काटना हलाल है। पलवशा खान ने कहा कि VPN को हराम कहने पर आलमी सतह पर बदनामी हो रही है। चेयरमैन PTA ने कहा कि VPN के बगैर IT इंडस्ट्री नहीं चल सकती। वज़ीर मुमलिकत IT शिजा फातिमा ने कहा है कि रवां माली साल जुलाई ता अक्टूबर IT बरामदात में 37.9% रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। मौजूदा माली साल के पहले 4 महीनों में IT बरामदात 1.206 अरब डॉलर तक पहुंच गई है। अपने बयान में वज़ीर मुमलिकत IT शिजा फातिमा ने कहा कि अक्टूबर 2024 में IT की बरामदी तरसीलात में 330 मिलियन डॉलर्स का इजाफा हुआ है। IT बरामदात में गुज़श्ता साल अक्टूबर के महीने के मुकाबले में 38.6% इजाफा हुआ है। गुज़श्ता माली साल अक्टूबर में IT बरामदात 238 मिलियन डॉलर्स थी। उन्होंने कहा, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हिदायत पर IT बरामदात में इजाफे के लिए हुकूमती इक़दामात जारी हैं। SIFC की भरपूर मुआवनत से वज़ारत IT पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड IT इंडस्ट्री IT बरामदात में इजाफे के लिए कोशां है। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन अल्लामा रागिब नईमी ने कहा है कि VPN के बारे में नज़रियाती काउंसिल की सिफारिश इस साल जून के इजलास में की गई थी। अगर हुकूमत किसी काम को गैर कानूनी करार दे तो उसका करना जायज़ नहीं होता। हुकूमत ने VPN को रजिस्टर्ड कराने की जो तारीख दी है, उससे पहले जो शख्स VPN को जायज़ मकासद के लिए इस्तेमाल करता है वो जायज़ काम है। लेकिन जब हुकूमत गैर रजिस्टर्ड VPN पर पाबंदी लगा देगी तो उसके बाद का इस्तेमाल जायज़ नहीं होगा। हुकूमत इस बात को मुतय्यन कर देगी कि VPN को रजिस्टर करवाया जाए। जब तक हुकूमत की तरफ से VPN रजिस्टर करवाने की तारीख खत्म नहीं हो जाएगी, उस वक्त तक जो कोई भी VPN को पॉजिटिव एक्टिविटी के लिए इस्तेमाल करता है, चाहे वो रजिस्टर्ड है चाहे वो गैर रजिस्टर्ड है, उस वक्त तक वो अलाउ है। लेकिन जब वो तारीख खत्म हो जाएगी तो फिर खास तौर पर जब हुकूमत ने ये फैसला कर लिया कि अब तमाम लोग रजिस्टर्ड VPN के जरिए ही अपनी एक्टिविटी करेंगे, तो भले से वो हुकूमती ओहदेदार हो या एक आम आदमी हो, उसे बहरहाल रजिस्टर्ड VPN के जरिए ही अपनी एक्टिविटी करनी चाहिए। मैं पहले ही अर्ज कर चुका हूँ। हाँ, जो साइट्स ममनुआ है, जिनको ब्लॉक किया गया है, जिनके बारे में बहुत कैटेगरी कह दिया गया है कि ये पाकिस्तान के अंदर नहीं चलेंगी, अगर कोई उन्हें करता है तो जाहिर बात है गैर कानूनी काम तो है ये।
وزیر دفاع خواجہ آصف بھی وی پی این استعمال کرتے ہیں۔ اے بی نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا میں تو وی پی این استعمال کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے سنتے ہیں۔ کیا آپ اسلامی نظریاتی کونسل کے سربراہ مولانا راغب نعیمی صاحب کے اس بیان سے آپ اتفاق کرتے ہیں کہ وی پی این کا جو استعمال ہے، آپ بھی بہرحال ایکس پہ ماشاءاللہ کافی ایکٹیو ہے، سب جو ہے وہ اس کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں سوشل میڈیا صارفین، لیکن اس کا وی پی این کا جو استعمال ہے یہ غیر اسلامی انہوں نے قرار دیا ہے، وڈ یو اگری؟ میں وی پی این استعمال کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا۔ دیٹ از مائی کمنٹ۔ ویلکم بیک۔ اسلام آباد میں پی ٹی آئی کا ممکنہ احتجاج۔ اسلام آباد پولیس نے وزارت داخلہ سے 400 کنٹینرز مانگ لیے۔ احتجاج کے شرکاء کو روکنے کے لیے کنٹینرز لگانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ دوسری جانب وفاقی دارالحکومت میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ دفعہ 144 کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے جاری کر دیا۔ اسلام آباد میں دفعہ 144 کل ختم ہوئی تھی۔ حکومت کے اتحادی نہیں ہوں، مجھ پر اتنا برا وقت نہیں آیا۔ سینیٹر فیصل وابڈا کہتے ہیں مراد سعید آ گئے تو فیض حمید اور بانی پی ٹی آئی کو کوئی بندہ نہیں بچا سکتا۔ 24 نومبر کو بانی پی ٹی آئی کی کوئی رہائی نہیں ہوگی۔ جس کیس میں بانی پی ٹی آئی بری ہوئے وہ میری وجہ سے ہوئے۔ فیصل وابڈا مزید کہتے ہیں نون لیگ کی شیل لائف ختم ہو چکی ہے، پنجاب میں بھی حالت ٹھیک نہیں۔ رحیم یار خان کے علاقے نورے والی میں ایک گھر سے خاتون اور بچے سمیت 3 افراد کی لاشیں برآمد ہوئی ہیں۔ پولیس کے مطابق گھریلو ناچاکی پر شوہر نے بیوی بچے کو گولیاں مار کر قتل کرنے کے بعد خودکشی کر لی۔ ملزم کی فارغ سے زخمی ساس اور وسالے کو تشویشناک حالت میں شیخ زید اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے جائے وقوع سے اعلی قتل برآمد کر کے لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ سپریم کورٹ نے الیکشن میں 50% سے زائد ووٹ لینے کے والے امیدوار کو ہی کامیاب قرار دینے سے متعلق درخواست خارج کر دی۔ دوران سماعت جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے کہ ووٹرز الیکشن والے دن ووٹ ڈالنے کے بجائے صرف ٹی وی دیکھتا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ آئین میں ایسی کوئی شک نہیں، قانون سازی کا کام پارلیمنٹ کا ہے، سپریم کورٹ کا نہیں۔ دوران سماعت جسٹس محمد علی مظہر نے درخواست گزار سے استفسار کیا کہ کس آئینی شک کے تحت امیدوار کو الیکشن میں 50% ووٹ لازمی قرار دیا جائے۔ الیکشن میں ڈالے ووٹوں پر کامیاب امیدوار کا فیصلہ ہوتا ہے، ووٹرز ووٹ ڈالنے نہ جائے ان کا کیا ہو سکتا ہے؟ جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ پہلے بتایا جائے درخواست گزار کا کون سا بنیادی حق متاثر ہوا ہے، آئین کے کن آرٹیکلز کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ درخواست گزار نے کہا کہ سارے بنیادی حقوق اس درخواست میں اٹھائے سوال سے جڑے ہیں۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے پولنگ کے دن لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں، ووٹ ڈالنے نہیں جاتے، ووٹرز ووٹ نہ ڈالیں تو یہ ووٹرز کی کمزوری ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے استفسار پر درخواست گزار نے بتایا کہ عام انتخابات میں ووٹ کاسٹ ہی نہیں کیا، جس پر جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ آپ پھر آئین کی توہین کر رہے ہیں۔ آئینی بینچ نے درخواست خارج کرتے ہوئے درخواست گزار کو 20,000 جرمانہ بھی عائد کر دیا۔ شیخ رشید احمد نے کہا ہے ملک میں آئین، قانون، انصاف نہیں، جنہوں نے ملک کو معاشی طور پر تباہ کیا ان کے بیٹوں نے وہاں بھی ٹیکس ڈیفالٹ کیا۔ یہ کیس بہت لمبا جائیں گے، جتنی تعداد ہے کہ کوئی آسانی سے ہونے والا فیصلہ نہیں۔ جن بچیوں کے داخلے نہیں ہو رہے ان کو کہتا ہوں لال حویلی رابطہ کریں۔ 30 دسمبر سے پہلے اچھی خبریں آئیں گی، کوئی رابطے نہیں۔ میں چاہتا ہوں بانی چیئرمین پی ٹی آئی سمیت سب کو رہائی ملے۔ وہ انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ 102 ملزم ابھی ایسے ہیں جنہوں نے وکیل ہی نہیں، صفدر اس قابل نہیں ہے کہ میں اس کا جواب۔ پی ٹی آئی والے میرے سے خفا ہوتے ہیں کہ یہ کیوں درخواست کرتا ہے، کیونکہ غریب کے بچوں کے حالات ان کو پتہ نہیں ہے کہ گھر کا چولہا بھی نہیں جلتا، کہ جو بچیاں آپ واپس کر رہے ہیں داخلہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ لال حویلی میں رابطہ کریں۔ ہم ساری پنڈی کی بچیوں کے داخلہ فیس جمع کرانے کے لیے تیار۔ 30 دسمبر سے پہلے اچھی خبریں آئیں گی۔ کوئی رابطے نہیں ہے، میں خدا کو گواہ بنا کے کہتا ہوں میرا کسی سے کوئی رابطہ نہیں۔ ویسے میں چاہتا ہوں کہ مذاکرات ہوں، حل نکلے، کوئی ایک تنگ گلی سے بے شک حل نکلے۔ بچوں سے زیادتی کے واقعات نہ تھم سکے، فیصل آباد میں 8 سال کے بچے کو ملزمان نے مبینہ زیادتی کے بعد قتل کر دیا۔ بچے کی لاش قریبی علاقے سے ملی۔ پولیس نے نامعلوم ملزمان کے خلاف قتل اور زیادتی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس نے مقدمہ مقتول بچے کے والد کی مدعیت میں درج کیا۔ نامعلوم افراد ملزمان نے بچے کے ساتھ بدفعلی کی اور تشدد کر کے قتل کیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔
वफाकी हुकूमत का PIA के निजकारी के लिए दोबारा बोलियां तलब करने का फैसला। वफाकी वजीर निजकारी अब्दुल अलीम खान ने PIA के निजकारी में नाकामी पर FBR के किरदार पर भी सवालात उठा दिए। बोले FBR से कहा था नए तैयारों की खरीदारी पर GST ना लगाएं, पूरी दुनिया में ऐसे तैयारों पर GST नहीं लिया जाता। वफाकी वजीर निजकारी ने कहा है PIA के निजकारी के लिए बोलियां दोबारा तलब की जाएंगी। निजकारी कमीशन के मुताबिक दोबारा बोलियां एक मुख्तसर प्रोसेस होगा। निजकारी के पहले मरहले में काफ़ी हद तक काम मुकम्मल है। वफाकी वजीर निजकारी अब्दुल अलीम खान ने PIA के निजकारी में कंसोर्शियम के अदम दिलचस्पी पर कमेटी को ब्रीफिंग दी। बोले FBR अपने एक महवर के अंदर है जो बात नहीं समझता। तलाल चौधरी बोले आप एक तगड़े वजीर हैं, निजकारी हो जाती तो आपको क्रेडिट जाता, अब निजकारी नहीं हुई तो इसका वजन भी आप पर जाता है। अब्दुल अलीम खान ने कहा कि FBR से PIA निजकारी पर जो ताउन चाहिए था वो नहीं मिला।